बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बार फिर है आपके साथ सुभान तारीफ पॉडकास्ट में। आज का मौजू और टॉपिक बड़ा ही जबरदस्त है। हम सबसे इसका एक गहरा ताल्लुक है और वो टॉपिक है फ्रेंडशिप, दोस्ती। वी कैन नॉट लिव विदाउट फ्रेंड्स, दीज आर इंटेग्रल पार्ट ऑफ आवर लाइफ। कहते हैं दोस्त साए और आईने की तरह होना चाहिए। साया साथ नहीं छोड़ता, आईना झूठ नहीं बोलता। यानी मैं जब किसी मुसीबत, परेशानी, मुसीबत में हूं, आलाम में हूं, आई एम इन सम सॉर्ट ऑफ डिफिकल्टी, तो मेरा दोस्त कहे मैं इसका दोस्त हूं, मैं मुसीबत में इसके साथ खड़ा हूं। और अगर मुझे कोई मेडल मिलता है, कामयाबी मिलती है, तो वो कहे ये मेरा दोस्त है, देखो सारी दुनिया वालों, देखो ये मेरा दोस्त कामयाब हो गया है। याद रखिए, बुरे दोस्त को सिर्फ मोबाइल से ही डिलीट नहीं करना, बल्कि इसको जिंदगी से भी डिलीट करना है, क्योंकि ये दुनिया और आखिरत के अंदर सख्त नुकसानदेह साबित हो सकता है। हमेशा मुखलिस रहो, लेकिन इसको साबित करने की कोशिश ना करो। कहते हैं कहां कोई मिलता है समझने वाला, जो भी आता है समझा के चला जाता है। वाकई कभी कभार हालत ऐसी होती है कि इंसान अंदर से भरा होता है, अब मजीद अल्फाज, फसाहत, बलागत, तकरीरें, मोटिवेशनल लेक्चर्स वो बर्दाश्त नहीं कर पा रहा होता। उसकी ख्वाहिश सिर्फ एक है कि कोई उसकी सुन ले, कोई अंदर से उसको हल्का कर दे, वो किसी को अपनी सुना दे, कोई उसके आंसू पोंछ दे। उसको एक कंधा चाहिए जिस पे उसने सर टिका के रखना है और अपने दिल की बात उसने करनी है। लेकिन याद रखिएगा, 2023 के इस डिजिटल दौर के अंदर अपने आंसू खुद ही पोंछ लीजिएगा, क्योंकि अगर कोई और पहुंचेगा ना तो सौदा करेगा। और हाँ, घर के अंदर बैठे अगर कोई दुख रंज आ गया और आप रो रहे हैं, तो जब दरवाजा आप खोलेंगे ना तो आंसू पूछ लीजिएगा, क्योंकि जब बाहर वाला ये देखेगा कि ये टूट गया है, वो आपको लूट लेगा। तो अपना अंदाज ये सेट रखना है, बहुत जरूरी है। अपना अंदाज, अपना बिहेवियर कैसे मैनेज करना है, कैसे सेट रखना है। हम सच बोलते नहीं, सच मारते हैं। मकसद क्या है? दरवाजा खटखटाना या दरवाजा तोड़ना? देखिए, अहमियत अल्फाज की होती है, लेकिन असर तो लहजों में होता है ना। आप सच बोल रहे हैं, मकसद क्या है? उसको जलील करना या उसकी इस्लाह करना? बाज लोग कहते हैं जी हमारे दिल बड़े साफ हैं, हम तो हर बात मुंह पे कह देने के आदी हैं। क्या फायदा ऐसी सफाई का जिससे अगले की दिल की दुनिया वीरान हो जाए, वो अंदर से तबाह बर्बाद हो जाए। बहुत सी बातें ऐसी होती हैं जिनका बोझ अपने कंधों पे रखना होता है। और हाँ, दौरान गुफ्तगू, आर्गुमेंट्स के दौरान कभी कभार ऐसी बात आ जाती है कि हमें लगता है कि ये बात मैं करूंगा ना, सामने वाले को हरा दूंगा, सामने वाले को उड़ा दूंगा। बड़ी प्यारी बात आ गई है मेरे पास, बड़ा अच्छा जुमला आ गया है। बुजुर्ग कहते हैं, सियाणे कहते हैं कि बात रोक लो, बंदा बचा लो। देखिए, गलती हमारी भी है, हर एक के सामने अपने आप को हल्का कर देते हैं, सब कुछ बयान कर देते हैं। मकसद क्या है? हल तलाश करना या तमाशा लगाना? याद रखिए, मरहम किसी किसी घर में होता है, नमक हर घर में होता है। ऐसा ना हो कि जो जख्म आप दूसरे के सामने खोल रहे हैं, वो उस जख्म पे मजीद नमक छिड़क के आपको और दर्द देना शुरू कर दे। देखिए, कोई है ऐसा बंदा, कोई किताब, कोई फेसबुक का पेज, कोई जगह जो कि मुसलसल आपको मायूस कर रहा है, विच इज द कॉज ऑफ होपलेसनेस। आपकी नाउमीदी वहां जाके बढ़ जाती है जब आप उस खास जगह पर जाते हैं। गलती आपकी है, मस्खरे को बुरा ना कहिए, आप सर्कस जाना छोड़ दे, जाओ मस्खरा मौजूद है। याद रखिए, परेशानियों में साथ देना होता है, सिर्फ तसल्लियां देनी नहीं होती। दिल से बात करने में और दिल रखने के लिए बात करने में बड़ा फर्क होता है। जिंदगी में कौन आपको कितनी अहमियत देता है, इस बात को जान लीजिए कि आपकी कदर उसके नजदीक क्या है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और फिर जो वो अहमियत आपको देता है, आपने अपने रवैये को उसके मुताबिक एडजस्ट करना है। और ये कोई एरोगेंस नहीं है, ये कोई फखर, गुरूर, तकब्बुर नहीं है, ये सेल्फ एडजस्टमेंट है। और ये अपनी ज़ात के लिए, अपनी इज्जत के लिए, अपनी रिस्पेक्ट के लिए बहुत ज़रूरी है। और असल बात तो यही है कि दुनिया में आपका हकीकी मकाम और हकीकी स्टेटस वही है कि जिसके बारे में जब आप से दूर होते हैं लोग तन्हाई में,
اس بارے میں بات کرتے ہیں، وہ اصل سٹیٹس آپ کا وہ ہے جو تنہائی میں آپ کے بارے میں ڈسکس کیا جاتا ہے۔ آپ کے سامنے جس کو ڈسکس نہیں لوگ کرتے، وہ آپ کا اصل سٹیٹس، اصل اہمیت ہے ان کی نگاہوں میں۔ اینڈ ناؤ کم ٹو فرینڈشپ اگین۔ ویسے تو جو باتیں ہم نے کی وہ فرینڈشپ کے حوالے سے، جو رشتے ہوتے ہیں انہی کے حوالے سے تھی کہ تکلیف میں ساتھ کھڑا اور ہوتا ہے اور تصویر میں ساتھ کھڑا ہونا اور ہوتا ہے۔ لیکن دیکھیے، وہ لڑکا اسکول میں میرے ساتھ پڑھتا ہے، کالج میں میرے ساتھ پڑھتا ہے، یونیورسٹی میں پڑھتا ہے، میرا کزن ہے، میرا ہمسایہ ہے۔ اب آپ ہر ایک کے لیے دوست کا لفظ استعمال کرتے چلے جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، ویسے تو لفظ دوست اور فرینڈ ہی استعمال ہوتا ہے سب کے لیے، لیکن ان دا ڈیپسٹ سینس دا ورڈ فرینڈ از ویری ویسٹ۔ یہ لفظ دوست یہ بہت اہم ہے اور یہ بہت وسیع ہے۔ دیکھیے، دوست کون ہے کیسے پتا چلے گا؟ جب مشکل آپ کے دروازے پہ آ کے دستک دے دے گی۔ مشکل نے آپ کے دروازے پہ دستک دے دی ہے، نوک کر دیا ہے، اب وہ جو بھیڑ ہے نا، اس میں سے پتا چلے گا کون آپ کا دوست ہے۔ وہ بھی اسی دروازے پہ آتا ہے جس دروازے پہ مصیبت آئی تھی، اور آ کر کیا کہتا ہے؟ آؤ جی اکٹھے جنگ پہ چلتے ہیں، اور جو مصیبت آلام آزمائشیں آئیں ان کا مقابلہ کرتے ہیں۔ ہی از دا ٹرو فرینڈ۔ تو ایوری تھنگ واز نارمل، زندگی اپنی ڈگر پہ جاری تھی، سب کام ہو رہے تھے، ادارے میں بھی جا رہے تھے، جاب بھی ہو رہی تھی، گھر میں بھی بڑا خوشگوار ماحول تھا۔ اچانک سانحہ آتا ہے، بتائے بغیر آتا ہے، اور پتہ بھی نہیں چلتا۔ انسان صبح اٹھتا ہے، سانحہ سامنے موجود ہوتا ہے، کوئی آ کے دستک دے دیتا ہے اور زندگی زیر و زبر ہو جاتی ہے، جس کو ٹاپسی ٹروی بھی کہا جاتا ہے۔ اور اس وقت میں ایسا دوست جو آ کے ہمیں سمجھتا ہو، ہمارے مزاج کو بھی سمجھتا ہو، ہمیں جانتا ہو، اور اس مشکل سے نکلنے میں ہماری مدد کرے، ہی از دا ٹرو بلیسنگ۔ یقین کیجئے، اس سے بڑی نعمت اور کیا ہوگی۔ اسی لیے تو کہتے ہیں تصویر میں ساتھ کھڑا ہونا اور ہے، تکلیف میں ساتھ کھڑا ہونا اور ہے۔ اب میرا ایک دوست ہے، اور وہ دوست ہر بات کی ہاں میں ہاں ملاتا ہے۔ میں کہتا ہوں یس، وہ بھی کہتا ہے یس، میں کہتا ہوں نو، وہ بھی کہتا ہے نو۔ اب یہ کام تو آئینہ بھی کر رہا ہے، شیشہ جس کے سامنے میں کھڑا ہوتا ہوں وہ بھی ہر بات کی ہاں میں ہاں ملاتا چلا جاتا ہے۔ تو دوست وہ ہوگا جو کہ رائٹ اور رانگ کے درمیان فرق بتائے گا، اور جب میں کسی غلط راہ پہ چلوں گا وہ آگے بڑھ کر اس میں میری اصلاح کرے گا، اور اگر میں کوئی اچھا کام کروں گا حوصلہ افزائی کرے گا، ایسا ماحول پیدا کرے گا، کیونکہ ساتھ ہے، ہر وقت ساتھ ہے، اس کی کمپنی کے اندر مجھے نیکیاں کرنے کا، اچھے کام کرنے کا حوصلہ ملے گا، اور وہ صرف اور صرف ہر بات میں یس سر بن کے نہیں رہے گا، بلکہ سٹینڈرڈ کے مطابق اپنی اور میری زندگی کو لے کر چلے گا۔ سو بدصورت اور پسند نہ آنے والا سچ سن لیجئے گا، وہ قیمتی ہے، اور وہ خوبصورت اور لچھے دار جھوٹ اس کو ڈینائی کر دیجئے گا، کیونکہ ابھی تو بڑا اچھا لگ رہا ہے، بڑا ملمہ کاری اور ڈیکوریٹڈ وہ جھوٹ ہے، کچھ عرصے کے بعد تباہی اور گڑا اور کھائی وہ ہو سکتا ہے، اس میں آپ گر جائیں اور پھر نکلنے کی راہ بھی نہیں ملتی کبھی کبھار۔ لیکن مسئلہ یہ ہے جناب کہ انسان کے کان کبھی کبھار خوشامد سننے کے، فلیکٹری کے عادی ہو جاتے ہیں۔ وہی دوست قریب رہے گا جو ہاں میں ہاں ملاتا ہے، وہی دوست قریب رہے گا جو کہ ہر چیز کو یس کرنے کا عادی ہے، اور پھر جب مرتا ہے انسان اور جب انسان کسی گڑھے میں گرتا ہے، یہی وہ ہوتا ہے جو سب سے پہلے بھاگنے والا ہوتا ہے۔ تو آپ کے کان اگر صرف خوشامد سننے کے عادی ہو چکے ہیں، اس ٹریپ سے نکلیے اور سچ کی طرف بڑھیے۔ گراؤنڈ ریالٹیز آر آلویز بٹر۔ جو زمینی حقائق ہوتے ہیں یہ ہمیشہ بہت خطرناک اور بہت مشکل ہوتے ہیں، لیکن انہیں ایکسیپٹ کرنا ہوتا ہے، انہیں ماننا ہوتا ہے، اور زندگی میں آگے بڑھنا ہوتا ہے۔ اور یہ دوستی کا رشتہ یہ دونوں طرف ہے، ایک طرف تو بہت گہرا اور مضبوط ہے، اور دوسری طرف بہت حساس اور نازک ہے۔ اٹس روبسٹ اینڈ اسٹرانگ، بٹ آن دا ادر سائڈ اٹس ویری سافٹ، ڈیلیکیٹ اینڈ سینسٹیو۔ گہرا اور مضبوط کیوں ہے؟ کیونکہ یہ کبھی کبھار سکے بھائیوں سے زیادہ پیار ہوتا ہے اور ساتھ وقت گزارا جا رہا ہوتا ہے نا۔ اور حساس کیوں ہے، سینسٹیو کیوں ہے؟ کیونکہ چھوٹی چھوٹی باتیں محسوس ہو رہی ہوتی ہیں، ساتھ رہ رہے ہیں آپ دن رات، فون کے اوپر بھی چیٹ ہے، اور دکھ درد بھی سہ رہے ہیں، اور دکھ درد بھی شیئر کر رہے ہیں، اور کسی کو نہیں بتا رہے۔ وہ خاص دوست ہے، بوزم فرینڈ ہے، بیسٹ فرینڈ ہے، تو اب ذرا ذرا سی باتیں فیل ہوتی ہیں۔ پھول بھی مارے تو ایسے لگتا ہے پورا پتھر مار دیا ہے۔ اور کبھی کبھار تو بعض لوگوں نے یہاں تک لکھا کہ دوست کو کہا پیسے چاہیے، دوست نے پوچھا کتنے، اس نے کہا مجھے نہیں چاہیے۔ تو میرا دوست، تجھے پتہ ہی نہیں کتنے پیسے چاہیے۔
आजा मेरे साथ चल। कहाँ चलना है? मैं नहीं, तेरे साथ नहीं जाना। यानी तू मेरा दोस्त है और तुझे ये पता ही नहीं है कि मैं कहाँ जाना चाहता हूँ, मेरा मिजाज क्या है। इंसान को अपने बच्चों से मोहब्बत होती है और बच्चों की तरफ दिल खिंचता है, लेकिन याद रखिए बच्चों के साथ जो मोहब्बत है फितरती है और दिल उनकी तरफ खिंचता है, लेकिन जो महबूब होता है ना उसकी तरफ रूह खिंचती है, और जब रूह खिंचती है तब पूरे जिस्म की केमिस्ट्री वो मुतासिर हो जाती है। और ये गहरा रिश्ता ऐसा होता है जैसे दो पानी आपस में मिला दिए गए हों, और जब पानी आपस में मिल जाए ना अब वो जुदा नहीं हो सकते, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज वगैरह सब एक दूसरे के अंदर मदखम होकर वो सब कुछ एक हो जाता है। तो ये रूहों में मुताबिकत, मुमासिलत, रूहों के अंदर जो है एक सिमिलैरिटी आ जाती है, जिसको एक्सट्रीम लेवल की मोहब्बत कहा जाता है, जिसके अंदर इंसान अगर आ जाए तो अब उसमें से निकलना उसके लिए टू एन एक्सटेंट नामुमकिन हो जाता है। तो जनाब अगर आप गड्ढे में गिर चुके हैं तो सबसे पहला काम आपने ये करना है कि उस गड्ढे को मजीद खोदना बंद कर दें। यानी जो मुश्किल है ववेला करके, चीखे मार के आप उस मुश्किल को मजीद मुश्किल बना रहे हैं। उस गड्ढे को खोदना बंद करें। अगर जख्म ठीक करना है तो उस जख्म को छेड़ना बंद करें, तब वो ठीक होगा ना। और याद रखें अगर आप मुसीबतों की उस आग के दरिया से गुजर रहे हैं तो गुजरते रहिएगा, सामने आग खत्म हो जाएगी, बिल्कुल क्लियर है सब कुछ। और एक तो सुपर ह्यूमन होते हैं जो खुद उस आग से गुजर रहे थे, लेकिन जब वो उस आग से निकल गए, वो गए पानी लेकर आए और उस आग में जो लोग फंसे हुए थे उनको निकालना उन्होंने शुरू किया। दिस इज एक्सट्रीम लेवल, एक्सट्रीम लेवल। याद रखिए जब एक इंसान खुद मुश्किल में होता है ना, एक दोस्त खुद मुश्किल में होता है, मसाइब व आलाम के पहाड़ टूटे होते हैं, परेशानी में दिन रात गुजर रहे होते हैं, मुआशी एतबार से हर लिहाज से बेचारा रंज के अंदर, गम के अंदर मुब्तला होता है, और ऐसी हालत में वो आगे बढ़कर आपकी खिदमत कर रहा होता है। याद रखिए ये सिंपल रिश्ता और दोस्ती नहीं है, ये मोहब्बत है, ये इश्क है, ये वाकई बहुत बड़ी स्टेज और बहुत ऊंचा लेवल आ जाता है। और याद रखिएगा जब भी कोई मिस्टेक हो, कोई ऐसी बात हो जाए, दोस्त के साथ रंजिश हो जाए या दोस्ती टूट रही हो या दरारें आ रही हो, देख लीजिएगा इसमें जज्बात का कितना अमल दखल होगा। ऑलवेज योर इमोशंस विल बिट्रे यू। आपके जज्बात आपको धोखा दे रहे होंगे, आप जज्बात में आके कोई गलती बड़ी कर रहे हैं, आगे बढ़कर उन जज्बात को रोक लीजिए, ये आपके बस में, आपके काबू में है। याद रखिए यू कैन नॉट किल द इमोशंस, आप जज्बात को मार नहीं सकते। ह्यूमन बीइंग्स आर बायोलॉजिकली डिजाइंड, दे आर ड्रिवन बाय इमोशंस। इंसान के अंदर इमोशंस और जज्बात की बड़ी अहमियत है। इंसान इज नॉट मेड अप ऑफ लॉजिक्स, ही इज मेड अप ऑफ इमोशंस। आपको इमोशंस चला रहे होते हैं और जज्बात ही रहनुमाई कर रहे होते हैं। आपको जज्बात को फॉलो करना पड़ेगा, लेकिन इन जज्बात को आउट ऑफ कंट्रोल ना होने दें। यानी जज्बात पर आपका काबू हो, जज्बात आप पर काबू ना पालें। गुस्सा चढ़ा हुआ है, बहुत ज्यादा जज्बातियत के आलम में है, कोई ऐसी बात आप कह देंगे, जो बात आपके मुंह से निकल गई वो बीज है, वो बो दिया गया, अब उसमें से जो फल फूल निकलेंगे वो बीज की क्वालिटी के मुताबिक ही होंगे ना। तो अगर उबल रहा हो पानी, आपको अपना चेहरा उसमें सही नजर नहीं आता। इसी तरह जब आप भी अंदर से उबल रहे होते ना, तो आप वो नहीं होते जो आप हैं। उस वक्त आप भी गुस्से में और टेम्पर के अंदर आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके होते हैं। याद रखिएगा दोस्त अगर 1000 भी हो जाएं, उनको कसीर नहीं कहा जाएगा, लेकिन दुश्मन एक भी हो उसको कसीर कहा जाएगा, कि वो एक दुश्मन को एक मूव ऐसी ले सकता है जो आपके लिए बहुत ज्यादा खतरनाक होगी। और ये भी कहते हैं कि दोस्त वो जो परेशानियों को गायब कर दे। नहीं जनाब, परेशानियां गायब नहीं हो सकती। ये परेशानियां ये तो ऑक्सीजन की तरह है, जिस तरह ऑक्सीजन के अंदर रहना है और जरूरी भी है, इसी तरह इन परेशानियों में भी रहना है। तो दोस्त वो नहीं जो परेशानियों को गायब कर दे, दोस्त वो है जो परेशानी में खुद गायब ना हो जाए। तो मदद करनी है, कोई मुश्किल में है, खास तौर पे आपका दोस्त है, ट्राई टू सर्व देम, ट्राई टू हेल्प देम। मदद करना बहुत जरूरी है। सर्विस वेज ढूंढे, तरीके ढूंढे, छुप के मदद कर रहे हैं, सामने मदद कर रहे हैं, जैसा आपका दोस्त के साथ रिश्ता है। याद रखिए मुस्कुराहट
مدد یہ بڑی ضروری ہے، اور مدد کرتے ہوئے ذہن آتا ہے پیسے دینے ہیں، مالی امداد کرنی ہے، ضروری نہیں ہے، آپ کے اچھے الفاظ بھی اس کے لیے مدد ہو سکتی ہے، آپ کی حوصلہ افزائی اس کے لیے مدد ہو سکتی ہے، آپ اس کے دوست ہیں، آپ کو اس کے شب و روز کا بھی پتہ ہے، اس کے مزاج کا بھی پتہ ہے، کس جگہ پر آپ اس کی مدد کریں گے تو دوبارہ کھڑا ہو جائے گا۔ انسان کی بیٹری جو ہے نا وہ ڈیونڈل ہوتی رہتی ہے، کبھی کبھار 1 سال رہ جاتا ہے، کبھی پوری چارج ہو جاتی ہے، اور جب انسان کے اندر ول پاور ختم ہو جائے، سیلف کانفیڈنس کا فقدان آ جائے، خود اعتمادی کی کمی ہو جائے، جسم میں دھند چھا جائے اور بڑا پریشان ہو جائے، یاد رکھیے یہ وہ وقت ہوتا ہے جب اچھا دوست اس کے لیے بہترین چارجر کا کام کرتا ہے، اس کی بیٹری کو چارج کرتا ہے، اس کی گفتگو، اس کی مسکراہٹ، اس کا ساتھ اس کو لرن کرنے میں، یعنی اس کو سیکھنے کے اندر اور دیگر معاملات میں بہتری کے لیے اہم ترین ہوتا ہے۔ A man is known by the company he keeps۔ آپ کا دوست انرجیٹک ہے، آپ بھی انرجیٹک ہوں گے۔ آپ کے دوست کے چہرے پر مایوسیوں کے سائے لہرا رہے ہیں، یقین کیجئے تھکے ہوئے اور بالکل ہارے ہوئے انسان آپ ہوں گے۔ اپنے دوستوں کو دیکھیے، کیا سلیکشن آپ کی فرینڈز کی، یہی آپ کا مستقبل ہے، یہی آپ کا موڈ ہے، یہی آپ کی تھیم ہے اور یہی آپ کی زندگی ہے۔ اور آج سوشل میڈیا پر جو ہمارے اتنے ڈھیروں دوست بنے ہوئے ہیں، پتہ ہی نہیں لڑکا ہے کہ لڑکی ہے، کس نام کے ساتھ اوپر آیا ہوا ہے، اندر کیا ہے۔ 5,000 دوست ہے لیکن جنازے پہ 10 بندے بھی نہیں آ رہے۔ یاد رکھیے، اگر کسی کی ظاہری صورت پر، ظاہری نمود و نمائش پر سے آپ متاثر ہو رہے ہیں تو آپ ایک جھوٹے پر اعتبار کر رہے ہیں۔ کوئی انسان اپنا اصل دنیا کے سامنے نہیں رکھتا، بڑے چہرے ہوتے ہیں انسان کے، اس نے ایک چہرہ لوگوں کے لیے رکھا ہوتا ہے، ایک چہرہ گھر والوں کے لیے، اور ایک چہرہ اس کا تنہائی میں ہوتا ہے جو اصل چہرہ ہوتا ہے۔ تو سوشل میڈیا پہ کون اپنی ناکامی ڈالے گا؟ سوشل میڈیا پہ کون اپنی ذات کا بدصورت پہلو ڈالے گا؟ یہ بہت مشکل ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق کچھ عرصہ پہلے، 30-40 سال پہلے، ایک انسان کے 12 دوست ہوتے تھے ایسے جن سے وہ کوئی بات شیئر کرتا تھا، بیٹھتا تھا، کھیلتا تھا، بات کرتا تھا، اور اب یہ 3 رہ گئے، صرف 12 سے 3، 9 دوست کون کھا گیا؟ سوشل میڈیا کھا گیا۔ اور یہ بڑی بات کسی نے کہی کہ مطلب بڑا وزنی ہوتا ہے، جب یہ نکل جائے نا تو بڑے بڑے رشتے ہلکے ہو جاتے ہیں۔ اور بعض اوقات ہم وضاحتیں اس لیے نہیں دیتے کہ ہم غلطی پر ہیں، بلکہ اس لیے وضاحت دیتے ہیں کہ ہمیں سامنے والا عزیز ہوتا ہے۔ بوجھ صرف غلطیوں کے نہیں ہوتے، بوجھ چاہتوں کے بھی ہوتے ہیں۔ اور یہ صحبت اور یہ دوستی کتنی ضروری ہے، اسپیشلی فار دا پیپل ہو آر ابو 40۔ یاد رکھیے 40 سال کے بعد عادتیں پکی ہو جاتی ہیں۔ 40 سال تک جو آپ کرتے رہے، اب 40 سال بعد وہی دہرائیں گے نا، نئی عادتیں نہیں آتی۔ یہ تجربہ بھی ہے، آپ نے بھی دیکھا ہوگا، عام طور پہ 40 سال کی عمر کے بعد نیو ہیبٹس یہ نہیں آ رہی ہوتی، انسان پرانی ڈگر پر چلتا چلا جا رہا ہوتا ہے، بار بار اس نے وہی مواقع، وہی ایونٹس، وہی باتیں دیکھ لی ہوتے ہیں نا، وہ دیکھ چکا ہوتا ہے کہ جی یہی موت اور یہی پیدائش، یہی سانحات، یہی نقصان، یہی منافع، یہی دنیا، یہی لوگ، دیکھ دیکھ کے اس کا ذہن پکا ہو چکا ہوتا ہے۔ اب اگر کسی 40 سال کے آدمی نے اپنے آپ کو بدلنا ہے تو کیا طریقہ ہوگا؟ ہاؤ ٹو چینج یور پرسنالٹی آفٹر 40 years؟ دس از اے بگ کوشچن۔ یاد رکھیے، یہاں پر لوگ اپنے آپ سے وعدہ کرتے ہیں، کوئی فائری سپیچ سن لی، کوئی پوڈ کاسٹ سن لیا، کوئی اچھا بیان سن لیا، کسی کو کرتے دیکھ لیا، کسی اچھی عادت والے کو دیکھ لیا تھوڑی دیر کے لیے، اب دل کرتا ہے میں بھی کوئی نیت کروں، اور وہ انسان انٹینشن کرتا بھی ہے، اچھے کام کی نیت کرتا ہے لیکن نبھا نہیں پاتا، اب وہ اپنے آپ سے وعدہ کر رہا ہے اور اس وعدے کو توڑ رہا ہے۔ یہ شخصیت کا شیرازہ بکھیر دینے والی چیز ہے۔ اٹ شیٹرز یور پرسنالٹی۔ ریممبر دس از اے بریک ڈاؤن۔ آپ کی شخصیت متاثر ہوتی ہے، نقصان ہوتا ہے جب آپ وعدہ کر رہے ہیں اپنے آپ سے اور توڑ رہے ہیں، اور پھر دوبارہ وعدہ کرتے ہیں پھر توڑ دیتے ہیں۔ تھک جائیں گے آپ، نہ تھکے، ٹھہر جائیں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، آپ ایسا کریں، آپ جو بننا چاہتے ہیں نا، جو لوگ پہلے وہ بن چکے ہیں ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیں، ان کی دوستی، ان کی کمپنی میں آ جائیں۔ آپ نمازی بننا چاہتے ہیں، بہت محنت کر رہے ہیں آپ، اب نمازیوں میں بیٹھنا شروع کر دیجئے۔ آپ درود و سلام پڑھنا چاہتے ہیں، بہت محنت کر رہے ہیں آپ درود و سلام پڑھنے والوں میں بیٹھنا شروع کر دیجئے۔ اگر 5 نمازی آپ کے دوست ہیں، 6 نمازی آپ ہوں گے انشاءاللہ۔ 5 روزہ رکھنے والے آپ کے دوست ہیں، آپ کی ذات میں بھی روزے وہ آ جائیں گے، کیونکہ ان کے ساتھ بیٹھنا ہے۔ موضوع گفتگو کا یہی ہے، اپنی کارکردگی بھی دینی ہوتی ہے۔ اور اگر 5 شرابی آپ کے دوست ہیں تو آپ شراب پیے نہ پیے، کم از کم بدنام تو ہو جائیں گے نا کہ شرابیوں کے ساتھ بیٹھتا ہے۔ تو ریممبر، یور کمپنی از یور برانڈ۔
योर कंपनी इज योर आइडेंटिटी, आपकी सोहबत आपकी शनाख्त बन जाती है और सोहबत का असर होता है, लोग आपको जानते हैं। देखिए एक बंदा है, चोर उचक्का है, उठाई गिरा है, डाकू है, लेकिन वो मस्जिद में आके बैठ जाता है, इज्तिमा हो रहा है, कई लोग बैठे हैं। अब बाहर से गुजरने वाला क्या कह रहा है, देखो अल्लाह के नेक बंदे बैठे हैं, सारे बैठे, वो तो चोर है, वो तो डाकू है, लेकिन बाकी सब की सोहबत में बैठने की वजह से उसको भी नेक कहा जा रहा है। और इसी तरह एक अच्छा आदमी है, भला आदमी है, नाइस सिटीजन, वो गुजर रहा था गली से तो जुआरियों के साथ थोड़ी देर के लिए खड़ा हो गया या किसी क्लब में खड़ा हो गया। अब जो गुजरेगा वो पीछे से देख कर कहेगा, देखो सारे जवारी खड़े हैं, देखो सारे बदमाश खड़े हैं। अब वो एक बंदा, वो तो भला आदमी है ना, अच्छा आदमी है, नाइस पर्सन है, लेकिन गलत जगह पे थोड़ी देर के लिए खड़ा होने की वजह से अब लोग उसको भी बुरा कह रहे हैं। तो बुरे की सोबत बुरी है, याद रखिएगा, अच्छे की सोबत अच्छी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आदमी अपने दोस्त के दीन पर होता है तो उसे चाहिए कि देखे वो किससे दोस्ती कर रहा है। और मजीद इरशाद आलीशान है कि अच्छे बुरे दोस्त की मिसाल मुश्क बेचने वाले या भट्टी धोकने वाले की तरह होती है। तू मुश्क वाले से अगर कुछ खरीदेगा तो तुझे खुशबू देगा, और अगर खुशबू नहीं भी देगा, तेरे से खुशबू आएगी, तुझे खुशबू ही मिलेगी ना, या तो तुझे वो इनकाइंड खुशबू दे देगा या तुझे उससे खुशबू आएगी। और भट्टी धोकने वाला तेरे कपड़े जला देगा या तुझसे बू आएगी। तो ये अच्छे बुरे दोस्त की मिसाल दी गई है। एंड नाउ व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ लव। और अब हमें देखना है कि असल मोहब्बत की तारीफ क्या है। एक तो ना आई लव यू कहा जाता है, लेकिन एक बात यह है कि जो कहता है बेटा भाई सिगरेट ना पियो, भाई रातों को बाहर ना जाओ, भाई ज्यादा देर मोबाइल पे ना बैठो, भाई तुम आवारागर्दी ना करो, भाई तुम वन व्हीलिंग ना करो, अब ये है लव। आप भी जानते हैं असल प्यार यही है। लिटिल हार्ड, थोड़ा सा हार्ड लव है, लेकिन ये है लव, दिस इज लव। और अगर कोई बंदा कहता है यार चलते हैं, कोई बाउंड्री नहीं, कोई बॉर्डर नहीं, कोई नज्मो जब्त नहीं, सारी सारी रात बाहर घूमते हैं, कभी सिगरेट पी रहे हैं, कभी पावर ड्रिंक पी रहे हैं, एनर्जी ड्रिंक पी रहे हैं, अपनी सेहत का भी नुकसान कर रहे हैं, वक्त भी बर्बाद कर रहे हैं, याद रखिए बज़ाहिर बड़ा अच्छा लगेगा, बट दिस इज नॉट लव। लेकिन ये मोहब्बत नहीं है, ये दुश्मनी है। ऐसा दोस्त आपको बर्बाद कर रहा है। आपकी जिंदगी के सुनहरे तरीन दिन जब आप एक्टिव हैं, जब आपके जिस्म के अंदर तवानाई है, एनर्जी है, जब आप बहुत कुछ कर सकते हैं, ऐसे दोस्त राह में खड़े हो जाते हैं तरक्की की, और आपको तरक्की नहीं करने दे रहे। आप अच्छी जगह से नियत करके आते हैं, यही दोस्त अच्छाई की राह में खड़ा हो जाता है और आपको अच्छा नहीं बनने दे रहा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा साथी वो है कि जब तू खुदा को याद करे वो तेरी मदद करे, और जब तू भुला दे वो तुझे याद करवाए। और आज जो इतने फ्रेंड सर्कल है हमारे, इतने ढेर सारे दोस्त हमने रखे हुए हैं, एक मिस कॉल करें सारे भागे भागे आ जाते हैं, बाइक पर बैठ के सैर व तफरी भी हो रही है, खाने भी रात को खाए जा रहे हैं। मुझे ये बताइए, ये सारे दोस्त कब्र तक है, कब्र के बाद नहीं है। अब कोई एक दोस्त तो ऐसा हो ना जो कब्र में भी हमारे साथ आ जाए, यानी यारी तोड़ निभाए, ऐसा दोस्त होना चाहिए। और ऐसा दोस्त कौन होगा? नेक अमाल से दोस्ती कर लीजिए। कहते हैं नमाज कब्र का चराग है, सदका और कुरान मजीद बिलखुसूस सूरह मुल्क ये अजाब कब्र से बचाती है। अल्लाह की राह में शहादत और नेक अमाल, इनसे दोस्ती करेंगे तो इंशाअल्लाह कब्र और आखिरत में भी ये काम आएंगे। एक बड़ा मशहूर वाकया है कि एक शख्स के 3 दोस्त थे, वैसी बात कही जाती, उस शख्स के 3 दोस्त थे, और वो एक दोस्त के पास गया, उसने कहा मुझे कहीं जाना है, मेरे साथ चलो। वो कहने लगा मैं नहीं जाऊंगा, मैं घर में ही रहूंगा। दूसरे दोस्त के पास गया, कहा मैंने कहीं जाना है, मेरे साथ चलो। दूसरे दोस्त ने कहा कि मैं तुम्हारे साथ चलूंगा जहां तक जाओगे, उसके आगे मैं कहीं दाखिल नहीं होऊंगा। तीसरे दोस्त के पास क्या कहा, मैं कहीं जाना चाहता हूं, साथ चलो। उस दोस्त ने कहा ठीक है मैं तेरे साथ जाऊंगा जहां तक तू चलेगा, और फिर जहां तू दाखिल होगा वहां भी मैं जाऊंगा। बुजुर्ग मिसाल देते हैं कि पहला दोस्त जिसने साथ जाने से इनकार कर दिया वो माल था, वो नहीं साथ गया। और दूसरा दोस्त जिसने कहा मैं तेरे साथ जाऊंगा जहां तक चलोगे, लेकिन अंदर दाखिल नहीं होऊंगा, वो तुम्हारे अहलो अयाल हैं, तुम्हारे बीवी बच्चे, तुम्हारे रिश्तेदार, ये तुम्हारे दोस्त थे जो कब्र तक आ गए, कब्र के अंदर नहीं गए। और तीसरा दोस्त जो कि कब्र तक भी आया और कब्र के अंदर भी साथ चला गया, वो तेरे नेक अमाल है। तो जनाब हर बुध को 8 बजे सुभान अत्तारी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप देख सकते हैं सुभान अत्तारी पॉडकास्ट नए नए मौजूआत के साथ।
خود بھی تشریف لائیے اور سب تک یہ دعوت پہنچا دیجئے. دیکھتے رہیے سبحان الطاری آفیشیل یوٹیوب چینل.